बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। जैसा कि आपको के इल्म में है कि कल से टीवी चैनल पे कुछ बातचीत चल रही थी रिगार्डिंग प्राइम मिनिस्टर साहब के नाम के लिए, केयरटेकर के लिए। तो फैसल करीम कुंडी साहब जो कि हमारे मरकज़ी इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हैं, उन्होंने वाज़ेह तौर पे उस पर क्लियर कर दिया है कि पीपल्स पार्टी से अभी तक कोई इसमें मुशावरत नहीं हुई है। पीपल्स पार्टी की तरफ से एक 3 रुकनी कमेटी एक बनाई गई है और जो भी नाम आएंगे या जो भी डिस्कशन होंगे वो उस 3 रुकनी कमेटी जो है पार्टी की, वो उस मुशावरत में होगी शामिल, जिसमें यूसुफ रज़ा गिलानी साहब हैं, खुर्शीद शाह साहब हैं और सैयद नवीद कमर साहब हैं। तो ये 3 रुकनी कमेटी जो है ये गवर्नमेंट के मेंबर से रवाबित में है। तो जैसे ही वहाँ से चीज़ें फाइनल होंगी तब होगी। जो कल से टीवी पे बातें चल रही थी और मैं देख रहा अभी भी मेरे सारे सहाफ़ी दोस्तों ने, भाइयों ने मुझसे वही सवाल पूछा, तो मैंने कहा वो चीज़ मैं आप तमाम दोस्तों के गोश गुजार कर दूँ। इसके साथ जो कल कानूनजर जबल पे बातचीत हुई, उस पर भी गवर्नमेंट ऑफ सिंध का क्लियर स्टांस आ गया है कि गवर्नमेंट ऑफ सिंध जो है उसका चीफ मिनिस्टर साहब ने नोटिस भी लिया है और गवर्नमेंट ऑफ सिंध ऐसा कोई काम जो है वो नहीं करने जाएगी जिससे जो आपकी तारीखी कोई चीज़ की जो अहमियत है उसको नुकसान पहुँचे और एक हेरिटेज आपका जो है वो डिस्टर्ब हो। और डेफिनेटली हम चाहते हैं कि जो भी हमारे मुल्क में नेचुरल रिसोर्सेज हैं उनकी वो यूटिलाइज़ किया जाए, लेकिन कारूंजर जबल पे किसी किस्म की कोई भी जो है इस तरह की का काम नहीं किया जाएगा। उसके साथ कल आपको ये भी इल्म है कि नई बसेस जो हैं वो कराची में पहुंच चुकी हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और यही पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत सिंध की तरजीह है कि तमाम हमारे जो भी प्रायोरिटीज़ हैं कि हम ट्रांसपोर्ट को भी ज़्यादा हम आगे लेकर जाएं और ट्रांसपोर्ट महकमे में मज़ीद बेहतरी के लिए मज़ीद बसेस लेके आएँ, क्योंकि यहाँ रिक्वायरमेंट बहुत है। और कोविड की वजह से जितना भी बाहर ऑर्डर्स वगैरह प्लेस नहीं हो रहे थे, अब वो पूरी दुनिया भर में फैक्ट्रीज खुलना शुरू हो गई हैं, तो हमने और भी ऑर्डर्स जो हैं वो प्लेस किए हैं। तो उसी मद में कुछ बसेस कल पहुँची हैं और अगस्त के महीने में कुछ बसेस आ रही हैं और फिर सितंबर छोड़ के अक्टूबर में इंशाल्लाह ताला और मज़ीद बसेस आएंगी। तो अब ये बसेस और ट्रांसपोर्ट का जो ये आने का सिलसिला है वो नॉन स्टॉप जारी रहेगा। नॉन स्टॉप इंशाल्लाह ताला अगली गवर्नमेंट भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की होगी और पीपल्स पार्टी गवर्नमेंट अब ट्रांसपोर्ट का हमारा जो टारगेट है वो ये है कि कोई भी ऐसा रोड खाली ना हो जहाँ पे बस ना गुजरती हो। सिंध भर का हर रोड पे पब्लिक ट्रांसपोर्ट मुहैया हो ताकि लोग अपनी ज़िंदगी आसानी से गुजार सकें, लोगों को इजाफी अखराजात ना भरने पड़े। और क्योंकि अभी केयर टेकर का पीरियड आ रहा था तो सिंध कैबिनेट ने जो सब्सिडी है बसेस की मद में जो हम दे रहे हैं ट्रांसपोर्ट की मद में अपने वेंडर्स को और पब्लिक को बेसिकली वो सब्सिडी जा रही है, क्योंकि हमारे बस ऑपरेटर्स ने कहा था कि बसों के किराए बढ़ाए जाएँ। तो हमने उनको कहा कि नहीं, किराए आप वही रखें 50 रुपीज़, ऊपर के पैसे सिंध गवर्नमेंट देगी। तो हमने 6 महीने के लिए जुलाई से लेकर दिसंबर तक के लिए वो सब्सिडी भी अप्रूव कर दी है, जिसकी वजह यह है कि आप जो है लोगों को ज़्यादा जो है फ़ायदा मिल सके और कम पैसों में लोग अपना सफ़र कर सकें, क्योंकि महंगाई का बोझ हम समझते हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हुकूमत समझती है कि महंगाई का बोझ क्या है। और सबसे अहम बात जो कि सूबे के लिए और उस मुल्क के लिए जो बहुत बड़ी बात है वो चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने की है। मैं समझता हूँ कि पूरे पाकिस्तान के आवाम के लिए गेम चेंजर बात वो है। मोहतरम बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने लाड़काना में जब लोगों को मालकाना हुकूक दे रहे थे उन ज़मीन के, क्योंकि आपको पता है कि सैलाब जब आया था तो लाखों लोग बेघर हुए थे, लाखों घर जो है वो बिल्कुल सफाई हस्ती से मिट गए थे। तो सिंध हुकूमत ने कहा कि 21 लाख घर हम बना के देंगे, जिसमें काम चल रहा है। आपने वो वीडियोस देखी हैं कि लोगों के घर बनना शुरू हो गए हैं, लोगों को पैसे दिए जाने, लोग अपने घर बना रहे हैं। लेकिन चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने कहा कि सिर्फ घरों तक बात ये महदूद नहीं होगी, क्योंकि ये कोई सरकारी ज़मीनें थी लोगों की। बोला कि मैं चाहता हूँ कि ये ज़मीन का टाइटल भी इन लोगों को मिले
اور ٹائٹل بھی خواتین کو ملے. تو یہ ایک ریولیوشن ہے. ابھی ہمارے سامنے تو گزر رہا ہے, ہمیں اس کا احساس نہیں ہو رہا, لیکن جب ریولیوشن لکھے جاتے ہیں, جب انقلابی کام لکھے جاتے ہیں, تو تب لوگوں کو پتہ چلتا ہے کہ جی یہ انقلابی کام ہے کیا. انقلابی کام یہ ہے کہ کوئی غریب آدمی ہے جو جھوپڑے میں رہتا تھا, سیلاب میں اس کی جھوپڑی ختم ہو گئی, اب اس جھوپڑی والے کو آپ نے پکا مکان بھی بنا کے دینا ہے, اس جھوپڑی والے کو آپ نے اس زمین کا ٹائٹل بھی دینا ہے, اس جھوپڑی والے کو کہ جو خواتین ہیں گھر کی, ان کو اتنا پاورفل کرنا ہے کہ ان خواتین کو وہ چھت مل سکے اور مالکانہ حقوق ان گھر کی خواتین کے نام پر ہوں. یہ ہے انقلابی کام, جس پہ اب یہ فیصلہ جو اس دن ہوا, پھر وزیر اعلیٰ صاحب نے بھی اس جلسے سے خطاب کیا, اس تقریب سے خطاب کیا, اور تقریب میں وزیر اعلیٰ صاحب نے کہا کہ اب ہم سندھ کے تمام اضلاع میں یہ پروگرام کرنے جا رہے ہیں. سندھ کے ہر اضلاع میں لوگوں کو اب وہ مالکانہ حقوق جو ہے وہ ہم شروع کرنے جا رہے ہیں, اور وہ یہ ضرور ہے کہ 2 ہفتے بچیں گے, 2 ہفتے میں ہم جتنے ڈسٹرکٹس کور کر سکیں ہم وہ ڈسٹرکٹس کور کریں گے. اور چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کہا کہ انشاءاللہ تعالیٰ اگلی حکومت اگر پاکستان پیپلز پارٹی کی آئے گی تو سیلاب تو پورے پاکستان میں آیا تھا, سیلاب خیبر پختونخوا میں بھی آیا تھا, سیلاب بلوچستان میں بہت برا آیا تھا, سیلاب پنجاب میں بھی آیا تھا, لیکن یہ کام جو ہے گھر بنانے کا, ڈیولپمنٹ کا, مالکانہ حقوق کا صرف سندھ میں ہو رہا ہے. تو چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کہا کہ انشاءاللہ تعالیٰ جب پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت آئے گی اور انشاءاللہ تعالیٰ جب چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب وزیر اعظم ہوں گے تو یہ پروگرام خیبر پختونخوا میں بھی شروع ہوگا, یہ پروگرام بلوچستان میں بھی شروع ہوگا, یہ پروگرام پنجاب میں بھی شروع ہوگا, تاکہ وہاں کے وہ لوگ جو آج دن تک جن کی تیسری جنریشن اس وقت اس ملک میں رہ رہی ہے اور ان کا اپنا گھر نہیں ہے, ان کے لیے اپنی چھت نہیں ہے, ان کا اپنا مکان نہیں ہے, ان لوگوں کو آپ گھر بنا کے دے رہے ہیں, ان لوگوں کو آپ ٹائٹلز دے رہے ہیں, گھروں کے ملکیت دے رہے ہیں. یہ نہیں کہ وہ کسی اور کے آپ کو گھر بھی بنا لیا اور آپ ہیں بھی کسی اور کی زمین پہ بیٹھے ہوئے, نہیں, ان کو مالکانہ حقوق دے رہے ہیں. یہ بہت بڑا انقلابی کام ہے جس کا دعویٰ ماضی میں کچھ اور لوگ کرتے تھے, لیکن ہمیشہ پائے تکمیل تک پاکستان پیپلز پارٹی نے پہنچایا. شہید ذوالفقار علی بھٹو اور شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ, ان کا ہمیشہ ایک ہی نعرہ رہا تھا, روٹی, کپڑا اور مکان. تو آپ نے دیکھا کہ ہمیشہ روزگار بھی پاکستان پیپلز پارٹی نے دیا, ہمیشہ روزگار کے مواقع پاکستان پیپلز پارٹی نے فراہم کیا, اور ہمیشہ پہلے بھی کرتے رہے. مکانوں کی اسکیم یہ نہیں کہ آج کو شروع ہو رہی ہے ہم اس کی بات کر رہے ہیں, اس سے پہلے بھی ہمارے بہت بیشتر ہماری اسکیمز جو ہیں وہ ہاؤسنگ پروجیکٹ, اسمال ہاؤسنگ اور یہ ساری چیزیں ہو چکی ہیں. تو اب مکان بنانے کی جو مکان کا وعدہ ہے اس کو بھی پاکستان پیپلز پارٹی سندھ میں حکومت پورا کر رہی ہے, اور انشاءاللہ تعالیٰ اگلی اس الیکشن کے بعد پورے پاکستان کے لوگوں کو یہ وعدہ کیا ہے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کہ ان کو یہ مالکانہ حقوق دیے جائیں گے. یہ ہے اس وقت ملک کے عوام کی ضرورت. جب آپ کے پاس مہنگائی کا پریشر ہے, جب آپ کے پاس انفلیشن ہے, اور انفلیشن پوری دنیا میں ہے لیکن آپ کے پاس اس کے امپیکٹ زیادہ آ رہے ہیں, تو آپ نے اپنے لوگوں کو ریلیف دینا ہے. ریلیف اسی طرح دے سکتے ہیں آپ. ریلیف کی سب سے بڑی مثال یہ ہو سکتی ہے کہ آپ لوگوں کو 3-3 لاکھ روپے ان کو کیش ان ہینڈ دے رہے ہیں کہ جی آئیں اپنا گھر خود بنائیں, اپنے ہاتھ سے بنائیں, اپنے پیسوں سے بنائیں. اور آپ نے وہ ویڈیوز دیکھی ہوں گی کہ ہزاروں کی تعداد میں خواتین جو ہیں وہ خود بھی اس گھر بنانے کے عمل میں مردوں کے ساتھ وہ خود بھی پارٹیسپیٹ کر رہی ہیں, اور ان کی آپ نے دعائیں سنی ہوں گی, ان کی آپ نے گفتگو سنی ہوگی جو مختلف میڈیا میں چل رہی تھی کہ پیپل آر اپریشیٹنگ دس, لوگ اس کو بہت زیادہ پسند کریں. تو الحمدللہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ اسے کہتے ہیں سبز انقلاب. وہ یہ ہے کہ آپ لوگوں کی ضروریات پوری کر رہے ہیں, آپ لوگوں کے بنیادی مسائل کو دیکھ رہے ہیں. اس وقت ہمارے پاکستان میں سب سے بڑا جو چیلنج ہے, سب سے بڑی مشکلات ہے, وہ جو ٹی وی اور اخباروں میں نظر آ رہا ہے وہ نہیں ہے. اس وقت ہمارے پاکستان میں سب سے بڑا چیلنج ہے, وہ ہے پاپولیشن کا چیلنج. آبادی کی تعداد جس طرح بڑھ رہی ہے, انفارچونیٹلی اس کی روک تھام کے لیے, اس پاپولیشن کی اس میسو مشروم گروتھ کے لیے کام نہیں ہوا. تو ایسے موقع پہ ہمیں وہ پالیسیز بھی بنانی ہے کہ ہم آبادی کے تناسب کو اگر نہ روک سکے تو چیزیں ہمارے ہاتھ سے باہر چلی جائیں گی, کیونکہ ریسورسز آپ کے پاس وہی ہیں, آپ کے پاس ایکسٹرا ریسورسز نہیں آ رہے, اور پاپولیشن کی آپ کی بڑھ رہی ہیں. تو آپ نے کچھ بڑے اہم فیصلے کرنے ہوں گے, اور وہ فیصلے حکومتیں سنجیدگی سے بیٹھ کر کریں گی. تو وہی ہمارا مدعا ہے, وہی ہمارا پوائنٹ ہے کہ صرف پاکستان پیپلز پارٹی ہی وہ حکومتیں وہ پارٹی ہے جو سنجیدگی سے ہر چیز کو دیکھ بھی رہی ہے اور لوگوں کے مسائل کو حل بھی کر رہی ہے. اچھا شرجیل صاحب یہ بتا دیں, آپ نے ماضی میں بھی ذوالفقار آباد کا منصوبہ پلان کیا, عمل نہیں ہوا. اب یہ کاروجر والا جو فیصلہ ہے, پہاڑی کو بیچنا, 5000 ایکڑ کوئی معمولی زمین نہیں ہے.
ना उसका जो है वो कोई माहौलियाती सर्वे करवाया गया, ना ही जो है उसकी जो तारीखी एक अहमियत है उसको ध्यान में रखा गया। तो ये टेंडर किसने दिया, कैसे दिया, उसके खिलाफ क्या कार्रवाई होगी, ये बताएं, क्योंकि देखिए पूरा जी। सिंध इंतजार में है। अच्छा, मैं आपको बताऊं, गवर्नमेंट में हर महकमा अपना काम खुद करता है। मैं अगर ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट में अपने काफ़ी काम मैं खुद करता हूं, इसी तरीके से हर डिपार्टमेंट अपना काम खुद करता है। इसी तरीके से माइन एंड मिनरल डिपार्टमेंट की में भी ब्यूरोक्रेसी है, उन्होंने उन्होंने काम किए, उन्होंने ना ही उनकी कुछ चीज़ों को मद्देनजर रखा जो कि उनको करना चाहिए था। इसी वजह से वज़ीर आला साहब ने नोटिस लिया है और मिनिस्टर साहब पर्सनली उन्होंने भी इस चीज़ को अपने सेक्रेटरीज को सबको कहा है कि जी बग़ैर आपके मशावरत के काम आपने नहीं करना चाहिए था, और गवर्नमेंट ने फैसला किया है कि उस टेंडर को कैंसिल किया जाए। तो कोई भी ऐसा फैसला जो कि अवाम की उमंगों के ख़िलाफ़ हो या जिससे अवाम मुतासर हो, वो पीपल्स पार्टी नहीं करती। आपको पता है कि अरबों रुपए के स्मॉल डैम्स नंगर पाकर में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सिंध हुकूमत ने बनाए, इससे पहले नहीं बने। बिल्कुल ऐसे ही। इससे पहले नहीं बने। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सिंध हुकूमत ने अरबों रुपए के स्मॉल डैम्स बनाए। उसी पहाड़ से जो पानी गिरता है वो पानी काश्तकारी के लिए इस्तेमाल होता है। नंगर पाकर के वो लोग जो भूख और इफलास में कहत में हमेशा अपना टाइम गुजारते थे, अब उन स्मॉल डैम्स के ज़रिए वो अपनी खेती बाड़ी कर सकते हैं। वहाँ की ज़मीन ज़रख़ेज़ है, वहाँ पे ज़बरदस्त किस्म की जो है वो कल्टीवेशन होती है। तो उन सारी चीज़ों को मद्देनजर रखते हुए फैसला किया शरीफ गया। साहब ये बताएं, पहले तो मेरे सवालात को आपने तामुल से सुनना है, जल्दी नहीं करना। आज जो है वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का ये कहना है कि मुल्क का नया वज़ीर